Assalamu alaikum student. How are you? I hope you will be fine. Today I will teach you English unit number 1, paragraph number 2nd and 3rd translation, words, meaning and synonym. Unit name is Hazrat Muhammad and embodiment of justice. Hazrat Muhammad Mujassam Insaf. Paragraph number 2nd, let us study. Hazrat Muhammad practically proved that no one could be more just and equitable than the Rasul of Allah Almighty. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर साबित किया कि अल्लाह ताला के रसूल से बढ़कर कोई मुनसिफ और आदिल नहीं हो सकता. जस्ट मीन मुनसिफ, इक्विटेबल, आदिल. एज ए यंग ट्रेडर, एक नौजवान ताजिर की हैसियत से ही अर्न द गुड रेपुटेशन, उन्होंने अच्छी शोहरत कमाई ऑफ बीइंग एन ऑनेस्ट, फेयर एंड जस्ट बिजनेसमैन, यानी कि उन्होंने एक नौजवान ताजिर की हैसियत से एक ईमानदार, दयानतदार और सच्चे व्यापारी की हैसियत से अच्छी शोहरत कमाई. ही ऑलवेज हैड फेयर एंड जस्ट डीलिंग विद ऑल द पीपल, उनका लोगों के साथ हमेशा लेन देन दयानतदाराना और खरा होता था. वैन द काबा वाज बीइंग कंस्ट्रक्टेड, जब खाना काबा की तामीर हो रही थी, देयर रोज अ डिस्प्यूट among the people regarding the black stone. ब्लैक स्टोन मीन स्याह पत्थर, यानी कि हिजर असवद. लोगों के दरमियान हिजर असवद की तनसीब के मुतालिक एक तनाज़ा उठ खड़ा हुआ. डिस्प्यूट मीन तनाज़ा या झगड़ा. ही डिवाइज द मोस्ट इक्वेटेबल प्लान फॉर द सेटिंग ऑफ द ब्लैक स्टोन, उन्होंने हिजर असवद की तनसीब के लिए इंतहाई मुसन्फ़ाना तजवीज़ पेश की. दिस प्लीज्ड एवरीवन, जिसने हर एक को खुश कर दिया. एंड सेव्ड दैम फ्रॉम अ ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट, और उन्हें एक कबायली जंग होने से बचा लिया. पैराग्राफ नंबर 4. एज हेड ऑफ द स्टेट ऑफ मदीना, मदीना की रियासत के सरबराह की हैसियत से ही डिसाइडेड ऑल केसेस ऑन मेरिट विद जस्टिस एंड इक्विटी रिस्पेक्टिव ऑफ कलर, क्रीड और रेस. उन्होंने तमाम जो है मामलात का फ़ैसला रंग, अकीदे और नस्ल के फ़र्क से बारातरफ होकर इस्तेहकाक, मेरिट मीन इस्तेहकाक की बुनियाद पर इंसाफ के साथ तमाम मामलात का फ़ैसला किया. वंस अ कुरैश वुमेन वाज फाउंड गिल्टी ऑफ स्टीलिंग, एक मरतबा कुरैश की खातून चोरी की. स्टीलिंग मीन चोरी, गिल्टी मुजरिम. एक मरतबा जो है कुरैश की खातून, एक औरत जो थी, वो चोरी की मुजरिम ठहरी. सम पीपल वांटेड टू सेव हर फ्रॉम पनिशमेंट इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट द ऑनर ऑफ द फैमिली ऑफ द कुरैश. कुछ लोग कुरैश के ख़ानदान के वक़ार को बचाने के लिए उसे सज़ा से बचाना चाहते थे या उसे सज़ा से बचाना चाह. दे आस्क्ड हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु टू इंटरसीड. नेक्स्ट पेज पर आप देखेंगे. ऑन हर बिहाफ, उन्होंने हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु से उसकी तरफ से माफ़ी की दरख्वास्त पेश करने को कहा. हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु रिक्वेस्टेड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टू फॉरगिव हर. हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसे माफ़ करने की इल्तिजा की. द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वेरी फेरोसली सैड, हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इंतहाई गज़बनाक होकर फरमाया. बनी इसराइल वाज रूनेड बिकॉज ऑफ दिस, बनी इसराइल इस वजह से तबाह बर्बाद हो गए. दे अप्लाइड लॉ टू द पुअर एंड फॉरगिव द रिच, वो गरीबों पर कानून को लागू किया करते थे और अमीरों को माफ़ कर दिया करते थे. तो यहाँ तक ये पैराग्राफ नंबर 3 की ट्रांसलेशन कंप्लीट हुई. अब आप इन दोनों पैराग्राफ के वर्ड्स, मीनिंग और सिनोनिम जो है नोट करेंगे. पैराग्राफ नंबर 2 और 3 के वर्ड्स, मीनिंग और सिनोनिम ये एग्जामिनेशन पॉइंट से इम्पॉर्टेंट है, इन्हें आप तैयार करेंगे. सबसे पहले जो आपने वर्ड पढ़ा है इक्विटेबल, उर्दू में मायनी है आदिल.
اور سنونیم ہے فیئر، اونیسٹ، اپرائٹ، ایون ہینڈڈ. نیکسٹ ورڈ ہے ٹریڈر، اردو معنی ہے تاجر، سنونیم ہے بزنس مین، مرچنٹ. نیکسٹ ورڈ ہے ریپوٹیشن، اردو معنی ہے شہرت، سنونیم ہے گڈ نیم، فیم، ریپیوٹ. نیکسٹ ورڈ ہے ڈیلنگ، اردو معنی ہے لین دین، سنونیم ہے ٹریڈ، بزنس، پریکٹس. نیکسٹ ورڈ ہے ڈسپیوٹ، اردو معنی ہے تنازع، سنونیم ہے ڈس ایگریمنٹ، ڈیبیٹ، کنٹروورسی. نیکسٹ ورڈ ہے ریگارڈنگ، اردو معنی ہے سے متعلق، سنونیم ہے ریلیٹنگ، پرٹیننگ، کنسرننگ. نیکسٹ ورڈ ہے کانفلکٹ، اردو معنی ہے جنگ یا تنازع، سنونیم ہے بیٹل، کوئرل، فائٹ، کلیش، ٹسل. نیکسٹ ورڈ ہے میرٹ، اردو معنی ہے استحقاق، سنونیم ہے ورتھ، ویلیو. نیکسٹ ورڈ ہے irrespective آف، سے بالا تر ہو کر، اردو میں معنی ہے اس کا، سنونیم ہے ریگارڈلیس آف، اگنورنگ، سیٹنگ aside. نیکسٹ ورڈ ہے کریڈ، اردو میں معنی ہے عقیدہ، سنونیم ہے بلیف، فیتھ، ریلیجیس اٹیچمنٹ. نیکسٹ ورڈ ہے ریس، اردو میں معنی ہے نسل، سنونیم ہے ایتھنک گروپ، پیرنٹیج. نیکسٹ سنونیم ہے اینسیسٹری. نیکسٹ ورڈ ہے گلٹی، اردو میں معنی ہے مجرم، سنونیم ہے کریمنل، بلیمیبل، کنوکٹڈ. نیکسٹ ورڈ ہے انٹرسیڈ، اردو میں معنی ہے معافی کی درخواست پیش کرنا، سنونیم ہے پلیڈ فار، پیٹیشن فار. نیکسٹ ورڈ ہے فیوریسلی، اردو میں معنی ہے غضبناک ہو کر، سنونیم ہے اینگرلی، ریتھفلی. نیکسٹ ورڈ ہے رونڈ، اردو میں معنی ہے تباہ، برباد ہونا یا تباہ برباد ہو گئے، اور سنونیم ہے ڈسٹرائڈ، کرشڈ. تو یہ ورڈز میننگ اور سنونیم ایگزامینیشن پوائنٹ ویو سے امپورٹنٹ ہیں، آپ نے ان کو تیار کرنا ہے. آئی ہوپ یو ول بی انڈرسٹوڈ دس لیکچر. اوکے، اللہ حافظ.